जी लास्ट जो हमने टॉपिक स्टार्ट किया था उसमें हमने सर्विसेज, लोकल सर्विसेज जो है उनके टॉपिक को स्टार्ट किया था। आज जो है हम उसी टॉपिक को कंटिन्यू करते हैं और देखते हैं कि जो हमने 3 यूटिलिटीज देखी थी जिसमें हम लोकल जो है सर्विसेज उनको कॉन्फ़िगर करते हैं, उनमें से एक जो है हमारे पास ये चेक कॉन्फ़िगर यूटिलिटी है। आज इसमें देखेंगे कि ये कैसे जो है यूटिलिटी को यूज किया जाता है और लोकल सर्विसेज को जो है वो मेंटेन किया जाता है। सर्विसेज जो होती हैं वो बैकग्राउंड प्रोसेस होते हैं, जो कि बैकग्राउंड में चल रहे होते हैं और स्पेसिफिक टास्क या फंक्शनैलिटी जो है वो परफॉर्म कर रहे होते हैं। तो हर ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर जो है सर्विसेज होती हैं। लास्ट लेक्चर में बताया विंडोज की सर्विसेज मैंने आपको दिखाई थी, और अब जो है हमारा लिनक्स में हमने जो है ग्राफिकल यूटिलिटी को देखा था कि ग्राफिकली हम किस तरह मैनेज कर सकते हैं सर्विसेज को। और अब हम चेक कॉन्फ़िगरेशन यूटिलिटी के थ्रू देख सकते हैं कि यूटिलिटी जो है इस यूटिलिटी को यूज करते हुए हम कौन सी जो है सर्विसेज किस तरह स्टार्ट, स्टॉप, अनेबल और डिफरेंट टास्क जो है वो परफॉर्म कर सकते हैं। तो सिस्टम कंट्रोल यूटिलिटी या सिस्टम सीटीएल एक यूटिलिटी है जो कि सिस्टम बी जो आपका प्रोसेस है, इनिशियल प्रोसेस जो होता है उसमें अवेलेबल होती है ये बेसिकली, और इसकी डिफरेंट कमांड्स हैं। तो फॉर एग्जांपल अगर आपने यूटिलिटी कोई सर्विसेज स्टॉप या स्टार्ट करनी है तो सिस्टम यूटिलिटी ये कमांड प्रॉम्प्ट के ऊपर आप ये कमांड एग्जीक्यूट करेंगे। तो आप सिस्टम यूटिलिटी को यूज करते हुए सिस्टम और स्टॉप यूटिलिटी, स्टॉप कीवर्ड है और आप सर्विसेज का नाम बताएंगे। सर्विस ये एन नेटवर्क फाइल सिस्टम, ये एक सर्विसेज होती हैं जो कि फाइल्स को मैनेज करने के लिए यूज होती हैं। डॉट सर्विसेज ऑप्शनल है, अगर आप लिखना चाहें तो ठीक है, और नहीं लिखेंगे तो तब भी जो है कमांड जो है वो एग्जीक्यूट हो जाएगी। तो ये किसी भी सर्विस को स्टॉप करने के लिए कमांड एग्जीक्यूट जो होती है, सिस्टम सीटीएल कमांड जो है वो बेसिकली वो कमांड है। ये ही कमांड आप जो है विदाउट डॉट सर्विसेज के साथ भी स्पेसिफाई कर सकते हैं। तो बोथ कमांड का पर्पज एक ही है, दोनों कमांड जो है वो बेसिकली इस सर्विसेज को स्टॉप करेंगी। लास्ट उसमें आपको मैंने विंडोज के अंदर जो है किसी सर्विस को स्टार्ट, स्टॉप या ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो, डिसेबल हो, ये ऑप्शंस मैंने वहां विंडोज में भी दिखाए थे। तो ये बेसिकली लिनक्स एनवायरनमेंट के अंदर जो है वो आप यूज कर सकते हैं। इसी तरह आप अगर किसी सर्विस का स्टेटस मालूम करना हो कि लिस्ट करंटली आपके सिस्टम के अंदर जो सर्विसेज यूनिट है वो लोडेड है या नहीं है, तो सिस्टम सीटीएल के साथ लिस्ट यूनिट और माइनस टाइप और सर्विस आप लिख कर इंटर करेंगे। ये कमांड जैसे ही आपने कमांड प्रॉम्प्ट पे इंटर की तो वो आपको उस सर्विसेज के तमाम यूनिट्स शो कर रहा होगा जो सर्विसेज लोडेड है सिस्टम के अंदर, और उनका स्टेटस दिखा रहा है आपको यहाँ पे एक्टिव है बेसिकली। तो ये डिफरेंट किस्म की इंफॉर्मेशन जो है अबाउट सर्विसेज, अगर आप आपकी करंट जो है सर्विसेज जो लोडेड सर्विसेज हैं सिस्टम के अंदर वो आप देखना चाहते हैं, तो उसके लिए आपके पास ये सिस्टम सीटीएल के साथ ये कमांड आप यूज करेंगे। लिस्ट यूनिट्स जो है आप स्पेसिफाई करेंगे। और अगर आपने डिस्प्ले करना हो, देखना हो कि तमाम के तमाम जो सर्विसेज हैं इस कमांड के जरिए लिस्ट टू लिस्ट ऑल लोडेड यूनिट्स रिगार्ड्स ऑफ देयर स्टेट, वहां पे अभी जो पिछली कमांड हमने देखी थी उसमें सिर्फ और सिर्फ लोडेड दिखा रहा था। तो इस कमांड के जरिए तमाम की तमाम सर्विसेज चाहे लोडेड हैं या नहीं है उनको अगर आपने देखना हो तो लिस्ट ऑल यूनिट, बाकी कमांड उसी तरह है, तो आप जो है ऑल का ऑप्शन जो है वो यूज करेंगे। तो ऑल की ऑप्शन को जब आप यूज कर लेंगे तो आपके पास जो डिस्प्ले होगी लिस्ट, वो आपके सामने कुछ इस तरह की सर्विसेज जो है वो लिस्ट डिस्प्ले होती है। अच्छा, ये बेसिकली अनएबल करने के लिए अगर आपने देखना हो कि अनएबल सर्विसेज कौन कौन सी हैं आपके सिस्टम के अंदर, तो ये आपके पास सारी सर्विसेज के नाम शो हो रहे हैं, ठीक है, और ये उनका स्टेटस शो हो रहा है कि ये सर्विसेज अनएबल है, चल रही हैं। बास सर्विसेज डिसेबल होती हैं और बास अनएबल होती हैं। नीचे आपको 2 सर्विसेज नजर आ रही हैं, दैट इज डिसेबल सर्विसेज। तो डिसेबल सर्विसेज को अगर आपने स्टार्ट करना है तो उसके लिए सर्विसेज स्टार्ट की कमांड है, वो अभी हम देखते हैं कि किस तरह सर्विस स्टार्ट होती है। ये आप स्पेसिफाई कर सकते हैं। बास सर्विसेज ऐसी होती हैं कि जब सिस्टम बूट होता है तो वो ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट होती हैं, बैकग्राउंड में चल रही होती हैं। बास सर्विस ऐसी होती हैं कि वो यूजर जो है मैनुअली अगर उनको स्टार्ट करे तो वो स्टार्ट हो। और बास सर्विसेज जो हैं वो ऐसी होती हैं
कि वो ऑटोमेटिकली जब कोई उससे करंट रेलिवेंट एप्लीकेशन या फंक्शन हो तो वो ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाए। तो ये मुख्तलिफ स्टेटस है सर्विसेज का। तो ये आप करंटली जो है कमांड है सिस्टम सीटीएल कमांड के जरिए आप ये तमाम सर्विसेज का स्टेटस जो है वो देख सकते हैं। इसी तरह हमारे पास अगर हम देखना चाहें कि हमारे पास कि पर्टिकुलर सर्विस जो है वो रन हो रही है, चल रही है या नहीं चल रही, रनिंग स्टेट में है या नहीं है, तो वो रनिंग स्टेट में आप जो कमांड यूज कर सकते हैं वो आप इसके लिए इज एक्टिव की कमांड जो है और सर्विस का नाम आप डिफाइन करेंगे। सर्विस का नाम जो है वो लेट्स से HTTP डी एक सर्विस का नाम है। वो सर्विस अगर आप यहाँ पे सर्विस का नाम लिख के इज एक्टिव की कमांड को एग्जीक्यूट करेंगे तो वो HTTP के बारे में बताएगा कि इस करंटली सर्विसेज एग्जीक्यूट हो रही है, रन हो रही है या नहीं हो रही है। इसी तरह इज एनेबल, अब आप ये डिटरमाइन कर लें पर्टिकुलर सर्विस जो है वो अनेबल है या नहीं है, तो वो भी आप ये कमांड आप यूज करते हुए जो है आप उस सर्विसेज का स्टेटस जो है वो मालूम कर सकते हैं कि स्टेटस अनेबल है या नहीं। ये एक एग्जांपल है स्टेटस कमांड, सिस्टम सीटीएल स्टेटस। तो ये जीडीएम एक सर्विसेज है जो आपको उसका स्टेटस जो है वो कंफर्म करेगा। बैकग्राउंड में काफी सारी सर्विसेज जो है एग्जीक्यूट हो रही होती हैं जो डिफरेंट फंक्शन परफॉर्म कर रही होती हैं। तो स्टेटस सिस्टम सीटीएल स्टेटस कमांड जो है वो आपको उस करंट सर्विसेज का स्टेटस मालूम करेगा। लेट्स से कि लोडेड है, एक्टिव है और रनिंग है, दैट इज द स्टेटस ऑफ जीडीएम सर्विसेज। जीनोम डिस्प्ले मैनेजर एक सर्विस होती है जो ग्राफिकल यूजर इंटरफेस प्रोवाइड करती है। तो ये बेसिकली इस सर्विसेज को वो उसका स्टेटस जो है वो कंफर्म कर रहा है। तो ये बेसिकली कमांड बेसिकली स्टेटस मालूम करने के लिए होता है। अच्छा, ये कन्फिग चेक कन्फिग जो है यूटिलिटी को यूज करते हुए अब हम अगर सर्विस को स्टार्ट करना हो, स्टार्टिंग सर्विसेज लास्ट जो थी उसमें हमने देखा था ग्राफिकल यूजर इंटरफेस को यूज करते हुए जो प्रीवियस कल के लेक्चर में हमने देखा था कि ग्राफिकल इंटरफेस के अंदर हम कैसे किसी सर्विस को स्टार्ट और स्टॉप कर सकते हैं। आज जो है हम अगर ये कमांड प्रॉम्प्ट के ऊपर आप खड़े हैं तो आप अगर इस कमांड को यूज करते हैं, इसका सिंटेक्स जो है सिस्टम सीटीएल स्टार्ट और सर्विस का नाम आप स्पेसिफाई करेंगे। तो जैसे मोस्टली अपाची सर्वर यूज होता है जो कि HTTP सर्विसेज प्रोवाइड करता है और ये HTTP सर्वर के ऊपर ये सर्विसेज एग्जीक्यूट होना मस्ट है। जब ये सर्विसेज एग्जीक्यूट होंगी तो तब आपका अपाची सर्वर जो है वो रन होगा। तो सिस्टम अगर ये सर्विसेज चल नहीं रही, सिस्टम सीटीएल स्टार्ट HTTP डॉट सर्विसेज का कमांड जो है वो आप अप्लाई करेंगे और चाहे डॉट सर्विसेज आप मेंशन करें या ना करें, जस्ट HTTP भी आप मेंशन कर सकते हैं। जैसे आप ये सर्विस ये कमांड रन करेंगे तो आपकी सर्विसेज जो है HTTP जो है वो एग्जीक्यूट होना शुरू हो जाएंगी, रन होना शुरू हो जाएंगी। तो ये बेसिकली स्टार्ट द सर्विसेज, अगर आप सर्विसेज स्टार्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए ये कमांड यूज होती है। इसी तरह अगर आपने सर्विसेज को स्टॉप करना हो, कोई सर्विस चल रही थी और आप उसको स्टॉप करना चाहते हैं तो उस रनिंग सर्विसेज को स्टॉप करने के लिए हमारे पास कमांड है सिस्टम सीटीएल स्टॉप और सर्विस का नाम जो है वो आप स्पेसिफाई करेंगे। जैसे ही आप स्टॉप के साथ ये कमांड एग्जीक्यूट करेंगे सर्विस का नाम, तो वो सर्विस जो है वो स्टॉप हो जाएगी। रनिंग जो अगर रनिंग थी तो दैट विल बी अ स्टॉप। जस्ट लाइक यहाँ पे हमारे पास एग्जांपल है, एक ब्लूटूथ सर्विसेज जो है वो हमारे सिस्टम में अवेलेबल होती है। अगर आप इसको स्टॉप ब्लूटूथ सर्विस लिख देंगे तो सिस्टम सीटीएल के साथ इट्स मीन कि ये ब्लूटूथ की सर्विसेज जो सिस्टम प्रोवाइड कर रहा था वो सर्विसेज जो है वो क्लोज हो जाएंगी, बंद हो जाएंगी, क्योंकि आपने उसकी सर्विसेज जो है वो स्टॉप कर दी है। इसी तरह अगर किसी आप सिस्टम को रीस्टार्ट करते हैं, अगर कोई प्रॉब्लम आ जाए, इसी तरह अगर किसी सर्विस को रीस्टार्ट करना हो तो सर्विस को रीस्टार्ट करने के लिए हमारे पास रीस्टार्ट की कमांड यूज होती है। तो जो सर्विस आपने रीस्टार्ट करनी है सिस्टम सीटीएल के साथ रीस्टार्ट और आगे आप सर्विस का नाम जो है वो स्पेसिफाई करेंगे तो वो सर्विस रीस्टार्ट होगी, यानी कि सिस्टम रीस्टार्ट हो जाएगा, सर्विस रीस्टार्ट हो जाएगी। अच्छा, अगर ऑलरेडी रनिंग है सिस्टम, अगर सर्विसेज रनिंग थी और आप चाहते हो कि अगर रनिंग है तो देन वो उसको रीस्टार्ट करे, अगर तो सर्विस रन हो नहीं रही तो फिर तो रीस्टार्ट का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, क्वेश्चन ही नहीं है। तो इट्स मीन कि आप ट्राई रीस्टार्ट के ऑप्शन को कीवर्ड को मेंशन करेंगे तो वो उस सूरत में उस सर्विस को रीस्टार्ट करेगा अगर वो रनिंग में हो गए। अगर रनिंग में नहीं होगी देन तो फिर रीस्टार्ट की तो जरूरत ही नहीं है।
تو لہٰذا یہ یوز ہوگا. اسی طرح سسٹم سروسز الاؤ یو ٹو ری لوڈ دیئر کنفیگریشن وداؤٹ انٹرپٹنگ دیئر ایگزیکیوشن. اگر ایک سروسز چل رہی تھی اور آپ اس کو دوبارہ ری اسٹارٹ کرتے ہیں تو وہ اپنی کنفیگریشن کو ری لوڈ تو کرے لیکن وداؤٹ انٹرپٹنگ دیئر ایگزیکیوشن، اس کی ایگزیکیوشن انٹرپٹ کیے بغیر. تو سسٹم ری اسٹارٹ ری لوڈ کی کمانڈ جو ہے وہ آپ یوز کریں گے اور وہ سروسز وداؤٹ انٹرپشن جو ہے وہ ری لوڈ ہوگی، اپنی کنفیگریشن کو ری لوڈ کر لے گی وہ سروسز اور ری اسٹارٹ ہو جائے گی آپ کی دوبارہ. تو بیسیکلی یہ جو کمانڈ تھی دیٹ از ری اسٹارٹنگ دا سروسز. تو سروسز کو ری اسٹارٹ کرنا ہو تو اس کے لیے یہ آپ چیک کنفیگریشن کے اندر یوز کر سکتے ہیں. میں نے آپ کو بتایا کہ سروسز جو ہیں وہ آپ کی دو سٹیٹس ہوتے ہیں، یا تو انیبل ہوں گی یا ڈسیبل ہوں گی. تو کسی سروس جو اگر ڈسیبل سروس ہے اس کو آپ انیبل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ہمارے پاس سسٹم آٹومیٹیکلی جب سٹارٹ ہو ایٹ اے بوٹ ٹائم تو شیل پرومپٹ میں آپ یہ والی کمانڈ دے سکتے ہیں، سسٹم انیبل اور سروس کا نام. تو بیسیکلی یہ سروس انیبل ہو جائے گی. جسٹ لائک یہاں پہ یہ آپ کے سامنے اگزامپل ہے، کمانڈ پرومپٹ پہ ہم نے سسٹم سی ٹی ایل انیبل اور ایچ ٹی ٹی پی کی سروسز جو ہیں وہ انیبل کی ہیں. تو آپ جب یہ کمانڈ لکھ کے ایگزیکیوٹ کریں گے تو اس کا مطلب ہے کہ ایچ ٹی ٹی پی والی سروسز یعنی کہ اپاچی سرور کی جو سروسز ہے وہ آٹومیٹکلی ٹو اسٹارٹ آٹومیٹکلی ایٹ اے بوٹ ٹائم. بوٹ جیسے ہی سسٹم آپ کا بوٹ ہوگا تو یہ سروسز آٹومیٹکلی ری اسٹارٹ ہو جائیں گی، آپ کو مینولی اسٹارٹ نہیں کرنی پڑیں گی، سسٹم آٹومیٹکلی ان کو اسٹارٹ کر لے گا. تو یہ بیسیکلی ہمارے پاس سروس انیبل کرنے کی آپشن ہے. اسی طرح اگر آپ نے ڈسیبل کرنی ہے کسی سروسز کو کہ وہ جو سروسز ہے اس کے یونٹ اور جو ہے وہ آٹومیٹکلی جو ہے سسٹم بینگ آٹومیٹکلی اسٹارٹ ایٹ اے بوٹ ٹائم اور آپ اس کو ڈسیبل کرنا چاہتے ہیں تو ڈسیبل کی آپشن جو ہے وہ آپ یوز کریں گے. اسی طرح یہ ہمارے پاس کمانڈ ہے سسٹم سی ٹی ایل ڈسیبل اور آپ نے سروس کا نام جو ہے وہ اسپیسیفائی کیا ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ سسٹم جو ہے یہ سروسز جو ہے ڈسیبل ہے اور یہ بوٹ ٹائم پہ جو ہے سروسز سٹارٹ نہیں ہوں گی، یعنی سسٹم جب سٹارٹ ہوگا تو یہ سروسز سٹارٹ نہیں ہوں گی، انیبل ہونے کی صورت میں صرف جب ہے سٹارٹ ہوں گی. اسی طرح سسٹم سی ٹی ایل کے ساتھ جو ہے مزید آپ کمانڈس جو ہے وہ یوز کر سکتے ہیں. اگر آپ نے سسٹم کو شٹ ڈاؤن کرنا ہے، پاور آف کرنا ہے، بند کرنا ہے تو سسٹم سی ٹی ایل اینڈ پاور آف، تو آپ یہ کمانڈ لکھیں گے انٹر کریں گے تو آپ کا سسٹم جو ہے وہ شٹ ڈاؤن ہو جائے گا. جس طرح آپ نارملی اپنے سسٹم کو شٹ ڈاؤن کرتے ہیں، پاور آف کرتے ہیں، تو یہاں پہ یہ آپ کا سسٹم جو ہے شٹ ڈاؤن ہو جائے گا. اسی طرح دوسرا جو ہالٹ کا ہے ٹو شٹ ڈاؤن اینڈ ہالٹ وداؤٹ پاورنگ آف دا مشین. پاور آف نہیں ہوگی مشین، سسٹم ہالٹ ہوگا تو سسٹم سی ٹی ایل ہالٹ کی کمانڈ جو ہے وہ آپ یوز کریں گے. اسی طرح جب پاور آف کی آپ کمانڈ اپلائی کرتے ہیں لینکس سسٹم کے اندر اور آپ کا سرور ہے اور آپ کے سسٹم کے ساتھ کلائنٹس کافی سارے کنیکٹڈ ہیں اور جب آپ نے سسٹم سی ٹی ایل پاور آف کی کمانڈ دی ہے تو تمام کلائنٹس کو میسج جو ہے وہ کمیونیکیٹ ہوگا کہ سسٹم جو ہے وہ شٹ ڈاؤن ہونے جا رہا ہے یا بند ہونے جا رہا ہے. تو آپ اس کمانڈ کو اگر آپ نو وال کی آپشن کے ساتھ یوز کریں گے تو یہ بیسیکلی کیا رہے گا، send an information message user that are currently logged into the system. تو سسٹم جو ہے to prevent the system D from sending a this message. اب وہ میسج جو سینڈ ہوتا ہے اس کو اگر آپ نے پریونٹ کرنا ہے تو آپ نو وال پاور آف کی آپشن کے ساتھ یوز کریں گے تو جتنے بھی کلائنٹ جو کرنٹلی کنیکٹڈ ہے سرور کے ساتھ ان کو کوئی میسج نہیں جائے گا اور سسٹم جو ہے وہ پاور آف ہوگا. یہ بھی بیسیکلی یوز ہو سکتا ہے. اسی طرح ویسے تو آپ شٹ ڈاؤن کی کمانڈ بھی یوز کر سکتے ہیں پاور آف کرنے کے لیے، جو ہم نے پیچھے اسٹڈی بھی کیا ہوا ہے شٹ ڈاؤن کی کمانڈ. تو یہ بیسیکلی شٹ ڈاؤن کی کمانڈ ہے جو کہ شٹ ڈاؤن کرتا ہے کس طرح پاور آف، اور آپ ٹائم بھی بتا سکتے ہیں کہ کس ٹائم پہ جو ہے وہ آپ کا سسٹم جو ہے یہ ٹائم جو ہے 24 آور فارمیٹ میں آپ دیں گے تو وہ 24 آور فارمیٹ کے اندر جو ٹائم آپ اسپیسیفائی کر دیں گے سسٹم جو ہے اس ٹائم پہ جو ہے وہ جو ہے شٹ ڈاؤن ہو جائے گا، پاور آف ہو جائے گا. اسی طرح ہمارے پاس اگر آپ نے ری بوٹ کرنا ہے تو ری بوٹ کے لیے آپ کے پاس ری بوٹ کی ورڈ ہے، اس کو یوز کرتے ہوئے سسٹم کو جو ہے وہ آپ شٹ ڈاؤن کر سکتے ہیں. اسی طرح جب آپ ری بوٹ کے لیے جب کمانڈ اپلائی کرتے ہیں تو وہ میسج جو ہے وہ کمیونیکیٹ ہوتا ہے تمام کے تمام یوزرز کو کہ بھائی سسٹم جو ہے وہ ری بوٹ ہونے جا رہا ہے اور آپ اس چیز کو پریونٹ کرنا چاہتے ہیں
कि सिस्टम का मैसेज जो है वो मैसेज क्लाइंट्स को जो है वो डिलीवर ना हो और सिस्टम जो है वो रीबूट भी हो जाए, तो उसके लिए हमारे पास नो वॉल की ऑप्शन जो है वो आप यूज करेंगे। जैसे आप नो वॉल की ऑप्शन को रीबूट के साथ यूज करेंगे तो सिस्टम जो है विदाउट सेंडिंग द इंफॉर्मेशन टू द क्लाइंट और यूजर दे विल रीस्टार्ट, और सिस्टम जो है वो रीस्टार्ट हो जाएगा बगैर किसी इंफॉर्मेशन को सेंड किए। यूजर्स को इंफॉर्मेशन नहीं जाएगी विदाउट सेंडिंग द इंफॉर्मेशन सेंड किए बगैर आपका सिस्टम जो है वो रीबूट हो जाएगा। तो ये बेसिकली यूटिलिटीज है। इसी तरह आपने अगर सस्पेंड सिस्टम को करना है, सस्पेंड क्या होता है? सस्पेंडिंग द सिस्टम, तो सस्पेंड के लिए सस्पेंड की ऑप्शन होती है जी। सस्पेंड क्या स्टेटस होता है ये पहले पता चल जाए कि सस्पेंड होता क्या है। तो जब आप सिस्टम को सस्पेंड करते हैं इस कमांड के जरिए, सिस्टम की स्टेट जो है वो रैम में स्टोर हो जाती है, जो भी करंट स्टेटस होगा सिस्टम का, विद एक्सेप्शन ऑफ रैम मॉड्यूल, पावर ऑफ मोस्ट ऑफ द डिवाइसेस इन द मशीन। आपके साथ जितनी भी ज्यादातर मशीन के साथ जो डिवाइसेस लगी होंगी पावर ऑफ हो जाएंगी, जस्ट लाइक जैसे सीडी रोम लगी है या डीवीडी रोम लगी है या कोई और डिवाइसेस लगी हुई है, वो मोस्टली पावर ऑफ हो जाएंगी सस्पेंडेड की सूरत में, और स्टेट जो है वो किस में स्टोर हो जाएगा? रैम में। लेकिन जब आप कंप्यूटर को टर्न ऑन करेंगे, मशीन बैक ऑन द सिस्टम रीस्टोर इट्स स्टेट फ्रॉम रैम विदाउट हैविंग ए बूट अगेन। सिस्टम रीबूट नहीं होगा, सिस्टम दोबारा बूटिंग नहीं करेगा, वो वहीं से स्टार्ट लेगा जहां से आपने उसको सस्पेंड किया था, यानी कि उसने रैम में जो स्टेटस रखा था उस रैम में से स्टेटस को जो है वो रिस्टोर करेगा और सिस्टम जो है वहीं से अपना कंटिन्यू कर लेगा। तो ये बेसिकली रैम में स्टोर हो जाती है। और ये जो है सस्पेंडेड मोड जो है दैट इज सिग्निफिकेंटली फास्टर देन हाइबरनेशन। हाइबरनेशन क्या होता है ये भी हम देखते हैं कि हाइबरनेट किस तरह करते हैं आप सिस्टम को। तो बेसिकली सस्पेंड जो है दैट इज फास्टर देन हाइबरनेशन। हाइबरनेट करना है आपने सिस्टम को, तो ये थोड़ा सा डिफरेंट है किससे, आपके जो है सिस्टम सस्पेंडेड के। आप अगर जब हाइबरनेट की कमांड देते हैं तो हार्ड डिस्क पे आपका जो है स्टेटस जो है वो सेव हो जाएगा और पावर ऑफ होगी मशीन। जब आप मशीन को टर्न ऑन करेंगे, बैक करेंगे, तो वो रीस्टोर करेगा स्टेट डाटा विदाउट हैविंग ए बूट। बूटिंग नहीं होगी, बूटिंग के बगैर, सिस्टम रीबूट हुए बगैर आपका सिस्टम रीबूट, उसकी जो स्टेटस हार्ड डिस्क पे सेव था उस स्टेटस को हार्ड डिस्क से रीस्टोर करने के बाद सिस्टम जो है रीबूट नहीं होगा और वहीं से स्टार्ट हो जाएगा। तो सिस्टम इज सेव्ड ऑन द हार्ड डिस्क नॉट इन ए रैम। मशीन डज नॉट हैव मेंटेन इलेक्ट्रिकल पावर टू द रैम मॉड्यूल। इलेक्ट्रिक पावर जो है वो रैम में भी नहीं होगी, लाइट इलेक्ट्रिसिटी जो नहीं होगी। तो रीस्टोरिंग सिस्टम हाइबरनेशन इज सिग्निफिकेंटली स्लोअर रीस्टोरिंग फ्रॉम सस्पेंडिंग मोड। हाइबरनेट के अंदर जो है रीस्टोरिंग का प्रोसेस स्लो है एज कंपेयर टू सस्पेंड। सस्पेंड में फास्ट है क्योंकि सस्पेंड के अंदर आपने उसका इनिशियल स्टेट जो है वो मेमोरी के अंदर, रैम के अंदर स्टोर करवाया हुआ है। सो दैट इज। तो इसी तरह आप ये भी आपके पास एक कमांड है कि आप देख सकते हैं सिस्टमेटिक सिस्टम सीटीएल के साथ आप हाई सस्पेंड टू सस्पेंड और हाइबरनेट एंड सस्पेंड द सिस्टम, तो आप स्लीप की ऑप्शन यूज कर लें। तो ये बेसिकली आप इस तरह भी यूज कर सकते हैं। अगर आपने सिस्टम की परफॉर्मेंस एनालाइज करनी है, सिस्टम बूट की परफॉर्मेंस एनालाइज करनी है कि सिस्टम बूट होते हुए क्या उसकी परफॉर्मेंस है, तो सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर या नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर इस कमांड को यूज करते हुए सिस्टम की बूटिंग परफॉर्मेंस को भी देख सकता है। सिस्टम डी और हाइफन के साथ एनालाइज की कीवर्ड को यूज करेगा, तो सिस्टम जब बूट होगा तो उसके जो प्रोसेस है, जो उसकी बूटिंग प्रोसेस है, उसको वो एनालाइज कर सकता है नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर। तो ये हमारे पास जो थी बेसिकली लोकल सर्विसेज के बारे में हमारा टॉपिक था, जो कि आप लोगों के कोर्स आउटलाइन में है। सो ये हमारा टॉपिक जो है वो कंप्लीट हो गया। अच्छा जी, अब हम नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। अच्छा, तो रिकॉर्ड जो है ना, हम यानी कि एक्सपेंसिव सर्वर लेने के बजाय अगर हम उसको चीपर हार्डवेयर परचेज कर लिया जाए, नॉर्मल
کاسٹ میں جو ہے وہ سرور پرچیز کر لیا جائے تو وہ بھی جسٹیفائیبل ہے. اس نے ریزنس بھی دی ہیں اور اس کی ریزنس اور کازز بھی بتائی ہیں جس کی وجہ سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ نارمل جو ہے آپ اگر ایکسپینسو سسٹم نہیں پرچیز کرنا چاہتے, ہارڈ ویئر یا سرور جو ہے وہ پرچیز نہیں کرنا چاہتے, تو آپ نارمل کاسٹ میں نارمل سرور بھی پرچیز کر سکتے ہیں. اور اس کی ریزنس کیا ہے وہ ہم دیکھتے ہیں بیسیکلی. تو کہتا ہے کہ اگر آپ نے سرور گریڈ ہارڈ ویئر جن کی پرفارمنس ایکسٹرا ہوتی ہے, ریلائبلٹی بھی زیادہ ہوتی ہے, اس کی جگہ اگر آپ ریپلیکیٹڈ یعنی کہ ریڈنڈنٹ اور چیپر سسٹم لے لیں جن کا جو ہے اگر وہ آپ کے پاس مینیجنگ پاور فیلئر کی ہے, آپ اس کو مینیج کر سکتے ہیں, تو دیٹ ول بی اے کاسٹ افیکٹو. یعنی کہ بجائے اس کے کہ آپ کاسٹلی سرور پرچیز کریں, آپ چیپر سرور پرچیز کرنے کے بعد ان کو اگر مینیج کر سکتے ہیں تو آپ ان کو بھی مینیج کر کے اپنا کاسٹ کو بچا سکتے ہیں. اس کی ایک ایگزامپل اس طرح کہ اگر آپ کے پاس ایک لارج ویب سسٹم ہے جس میں ریڈنڈنٹ ڈپلیکیٹ سرور موجود ہے, بہت سارے سرور چل رہے ہیں اور تمام کے تمام ایک جیسے ہیں جن کے اندر آٹومیٹک انسٹالیشن ہے, اور ہر ویب سرور جو ہے وہ 500 کیوری پر سیکنڈ جو ہے وہ پروسیسنگ کر رہا ہے, تو آپ کو 10 سرور جو ہے وہ ریکوائرڈ ہیں جو کہ یہ 5000 کیوری کو جو ہے وہ پروسیس کر سکیں, جو کہ تمام یوزر سے انٹرنیٹ کے اوپر آپ کو رسیو ہوگی. ایک لوڈ بیلنسنگ میکانزم جو ہے وہ ڈسٹریبیوٹ کرے گا لوڈ امانگ دا سرور, جیسے کہ ابھی میں نے آپ کو سلائڈ دکھائی تھی جس میں ہم نے لوڈ بیلنسنگ دیکھی ہے. یعنی کہ لوڈ بیلنسنگ کیا کرتا ہے, بیسیکلی بیلنسنگ کو شیئر کرتا ہے. تو بیسٹ آف آل لوڈ بیلنسر ہیو وے آٹومیٹکلی ڈیٹیکٹ مشین دیٹ آر ڈاؤن. وہ چیک کریں گے اور مشین کو دیکھیں گے, اگر کوئی مشین ڈاؤن ہو جاتی ہے, سرور پرابلم آ جاتی ہے, تو وہ لوڈ بیلنسر کا کام ہے کہ ان کو بیلنس کرے. If one server goes down, load balancer divide the queries between the remaining good server and all user receive the services. تو بجائے اس کے کہ وہ سرور ڈاؤن ہو گیا اور سروسز ہی نہ ملیں, اس سے بہتر یہ ہے کہ وہ لوڈ بیلنسر اگر ایک سسٹم ڈاؤن بھی ہو جاتا ہے تو وہ اس کا لوڈ جو ہے باقی سسٹم کے اوپر ڈال دے گا, لیکن یوزر کو سروسز اسٹل ملتی رہیں گی. دیٹ از دا ایڈوانٹیج. دا سرور آر آل 1/10 more load but the better is then outage. البتہ لوڈ باقی سسٹمز کے اوپر تو بڑھ جائے گا کیونکہ باقی جو سسٹم ڈاؤن ہوا ہے ظاہر ہے اس کا ورک لوڈ بھی دوسروں کے اوپر آ گیا, بٹ بہتر یہ ہے کہ وہ کمپلیٹ آؤٹیج سے تو بچ جائیں گے نا. یہ تو نہیں ہوگا کہ کوئی سرور جو ہے سرور ہی اویلیبل نہ ہو. اٹس مین کہ ملٹیپل سرورز کے اندر ایک سرور, دو سرور یا جتنی بھی مشین ڈاؤن ہو رہی ہیں باقی اس کے اوپر لوڈ کر رہی ہیں. If we use lower quality part, that would result in 10 failures. If we save a 10% on purchase price, you should buy an 11th machine up for increase the failure and lower performance of the machine. تو وہ کہتا ہے جی کہ اگر فیلئر کے چانسز زیادہ ہیں, لوور کوالٹی کے پارٹس یوز کیے ہوئے ہیں آپ نے سیو کیا ہے, پیسے بچائے ہیں. ظاہر ہے کہ آپ نے ایک جو ہائر کوالٹی والا سرور جو پرچیز کرنا تھا اس کی پرائس اور لوور کوالٹی کے جو سرور آپ نے پرچیز کیے ہیں, چیپر سرور جو پرچیز کیے ہیں, ان کی پرائس میں فرق ہے, پیسے تو آپ نے بچائے ہیں. تو بجائے اس کے کہ آپ اس میں ایک مشین ایکسٹرا 10 خریدنی تھی, آپ 11 خرید لیں تاکہ آپ کی پرفارمنس جو ہے وہ کم جو ہے وہ افیکٹ نہ کرے. تو جہاں پہ آپ نے 10 لینے تھے آپ 11 لے لیں تاکہ ایک ایکسٹرا ہو گیا, لیکن سیونگ تو پھر بھی آپ کی ہے ہی ہے نا, کیونکہ آپ نے وہ کاسٹلی سسٹم پرچیز نہیں کیا. تھوڑی سی اماؤنٹ جو ہے وہ آپ اسپینڈ کر لیں تاکہ آپ کا کیو پی ایس جو ہے وہ آپ اچیو کر سکیں, کیوری پر سروسز جو ہیں وہ آپ اچیو کر سکیں. ان ارلی 90s میں سرور آفن کاسٹ $50,000 اور ڈیسک ٹاپ کی کاسٹ جو تھی وہ $22,000 پر ڈالر. They were made from commodity parts that were being a mass product at the order of magnitude large than the server parts. تو بیسیکلی ڈیسک ٹاپ سرور جو تھے, کمیونٹی پارٹس کا مطلب ہوتا ہے کمیونٹی سرور آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ڈسپوزیبل سسٹم ہو سکتے ہیں. جس طرح آپ نارمل روٹین میں ڈسپوزیبل چیزیں یوز کرتے ہیں نا, تو وہ ریپلیس ہو جائیں گی لیکن ریپیئر نہیں ہوتی. اسی طرح وہ کمپیوٹر کے اندر بھی کہہ رہا ہے کہ آپ کے پاس اگر کمیونٹی پارٹس اویلیبل ہیں یعنی کہ ڈسپوزیبل ناٹ ریپیئریبل, تو پھر آپ ایک ماس پروڈکٹ پروڈیوس کر سکتے ہیں. ماس پروڈیوس یعنی کہ لارج کوانٹٹی میں جو ہے
آپ مشینز جو ہے وہ پروڈیوس کر سکتے ہیں بجائے اس کے کہ سرور پارٹس والی کریں. اف یو بلڈ اے سرور بیس آن دا کمیونٹی پارٹ it would not be able to provide the required QPS. failure rate would be much higher. تو اگر آپ نے سرور جو بنایا ہے جو کہ کمیونٹی پارٹ سے ہے, ہو سکتا ہے آپ کو وہ کیوری پر سیکنڈ والی آپشن جو ہے وہ پرووائڈ نہ کر سکے کیونکہ فیلئر ریٹ ہائی ہے. یعنی کہ اگر آپ یہ کمیونٹی والے لو پرائس والے سسٹم یوز کر رہے ہیں تو مے بی کیو پی ایس آپ اچیو نہ کر سکیں, فیلئر ریٹ زیادہ ہو. تو ان بائی لیٹ 90 economic has changed thanks to continued mass production of PC grade parts. Both prices and performance had improved dramatically. 1990 میں لیٹ 1990 میں چینج ہو گیا, سینیریو چینج ہو گیا. ماس پروڈکشن کی وجہ سے سسٹم پرائسز جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھنے لگے اور جو ہے پروڈکشن بہت زیادہ ہو گئی اس کی, اور پرائسز اور پرفارمنس بھی امپروو ہو گئی ہے. تو کمپنیز جیسے یاہو اور گوگل تھی جو کہ لارج نمبر آف مشین ہیں, کیونکہ ان کا جو موسٹلی انوائرمنٹ ہے وہاں پہ دیر آر لارج نمبر آف کمپیوٹرز اویلیبل ہوتے ہیں یاہو اور گوگل میں. تو مشینز لارج نمبر آف افیکٹولی مینیج ہیں, تو ان کی ہارڈ ویئر انسٹالیشن, اپڈیشن, ریپیئر اینڈ مینٹیننس آن چلتی رہتی ہے. تو ان کے لیے جو ہے وہ کہتا ہے کہ بیسیکلی وہ سینیریو ہی چینج ہو گیا جو کہ پہلے سینیریو تھا. So traditionally thinking say that you should never be tried to run a commercial service on community server that can process only 20 QPS. تو یہ تو پاسبل ہی نہیں ہے نا کہ اگر آپ نے کمرشل سروسز جو پرووائڈ کرنی ہے آن کمیونٹی بیس, تو آپ اس کے لیے جو کمیونٹی بیس سرور کو یوز کریں جو کہ صرف 20 کیو پی ایس جو ہے وہ آپ کو سروسز پرووائڈ کر رہا ہے. یعنی کہ نارمل جو آپ کا وہ کمرشل یوز کے لیے اگر آپ نے یوز کرنا ہے, اور اگر کمیونٹی بیس سرور یوز کر رہے ہیں, کمیونٹی بیس سرور جیسے جو کہ ابھی ہم نے ڈسکس کیا جو 20 کیو پی ایس پرووائڈ کر رہا ہے, تو وہ تو آپ کے لیے افیکٹو ہے نہیں. However, when you manage many of them, things start to change. آہستہ آہستہ وقت چینج ہوتا گیا جیسے جیسے. فار ایگزامپل یو وڈ ہیو ٹو پرچیز 250 such a server to equal to performance of 10 traditional servers mentioned previously. اگر آپ 250 سرور جو ہے وہ کمیونٹی بیس پرچیز کرتے ہیں اور 10 جو ہے جو آپ پرانے سرور جو ہیں جو کہ سروس ہیں ان کو پرچیز کرتے ہیں, تو یو وڈ پے دا سیم اماؤنٹ آف منی فار دا ہارڈ ویئر. تو بچت تو آپ کی ہوئی نہیں, آپ تو وہی چیز دے رہے ہیں. یعنی کہ 250 کی سروسز وہی ہیں جو 10 سروس پرووائڈ کر رہا ہے, تو پھر تو جو ہے آپ کا ایکسپینس تو اتنا ہی ہو رہا ہے, تو پھر تو بچت ہے ہی نہیں. تو پھر کیا ہے, کیو پی ایس امپروو کر دی گئی. کیو پی ایس کن کی امپروو کر دی گئی؟ کمیونٹی بیس سرور کی. کمیونٹی بیس سرور جو ڈسکس کر رہے ہیں ان کی کیو پی ایس پرفارمنس انکریز کر دیا. This kind of solution become less expensive than buying a larger server. اب اس کا سولوشن ہے, اگر کیو پی ایس امپروو ہو گئی ہے اٹس مین کہ اب آپ وہ سسٹم پرچیز کر سکتے ہیں جو کہ لیس ایکسپینسو ہے. تو اگر کیو پی ایس 100 پرفارمنس ہو گئی ہے تو آپ اب 50 سرور جو ہے اس کے پرچیز کر سکتے ہیں, اور آپ کا وہی آپ کو سروسز ملیں گی جو کہ آپ ایک ٹریڈیشنل اور کاسٹلی سرور جو ہے وہ پرچیز کر سکتے ہیں. And 1/5 price, spend the same money and get 5 times the processing capacity. آپ نے پیسے جو ہیں وہ بچائے, 1/5 ہو گیا اسپینڈ کیا آپ نے منی, یعنی کہ یہ کمیونٹی بیس سرور پرچیز کر کے, اور پروسیسنگ کی کیپیسٹی بھی جو ہے وہ انکریز ہو گئی ہے. تو اس طرح آپ نے سیونگ کی ہے بجائے اس کے کہ آپ ایک کاسٹلی سرور پرچیز کریں. آپ نے کمیونٹی بیس سرور ہارڈ ویئر پرچیز کیا جن کی کیو پی ایس کو امپروو کیا گیا. کیو پی ایس کی امپروومنٹ کی وجہ سے آپ کو وہ ڈیزائر ریکوائرمنٹ جو ہے وہ اچیو ہو گئی. اسی طرح آپ اور بھی جو ہے کاسٹ جو ہے اس کو سیو کر سکتے ہیں, منی سیو کر سکتے ہیں. وہ کیسے؟ بائی ایلیمینیٹنگ دا کمپوننٹ دیٹ ور ان یوز ان سچ ارینجمنٹ سچ ایز ویڈیو کارڈ, یو ایس بی اینڈ سو آن, اور کاسٹ کوڈ بی اے فردر کنٹین. جو سرور ہوتا ہے اس کے اندر جو کمپوننٹس جو ان یوز کمپوننٹ ہے جن کی ضرورت ہی نہیں ہے, آپ وہ کمپوننٹ پرچیز ہی نہ کریں, لگوائی نہ اس سرور کے اندر, تو انسٹال ہی نہ کریں, تو تب بھی اس کی کاسٹ جو ہے وہ آپ کو سیو ہو سکتی ہے. جیسے ویڈیو کارڈ ہے تو سرور کے اوپر تو ویڈیو کارڈ کی ضرورت ہی نہیں ہے,
बेसिकली वो तो सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है, या कुछ और ऐसी डिवाइसेज जिनकी रिक्वायरमेंट ही नहीं है सर्वर पे, तो आप वो क्यों परचेज कर रहे हैं? लिहाजा आप उन कंपोनेंट्स को एलिमिनेट खत्म करके तब भी सर्वर की कॉस्ट जो है वो बचे जो है वो सेव कर सकते हैं. One could purchase 5 to 10 community-based servers for every large traditional purchase and have a more processing capacity. तो इस तरह आप जो है कम्युनिटी बेस्ड सर्वर जो 5 से 10 आप बेस सर्वर परचेज कर रहे हैं जो कि ट्रेडिशनल सर्वर से बेहतर है और आपके पास मोर प्रोसेसिंग कैपेसिटी जो है वो अवेलेबल है. दैट्स वाई ये जो टॉपिक था इसके अंदर उसने कहा जी कम्युनिटी बेस्ड सर्वर जो है वो आप अगर परचेज करते हैं तो वो आपको प्रोसेसिंग कैपेसिटी जो है वो ज्यादा प्रोवाइड करती है. तो लास्ट स्केलिंग जो है ह्यूज वेब सर्विसेज जो है उसके लिए आप जो है ये यूज कर सकते हैं. इसी तरह अगर हम देखें तो वो कहता है जी कि एक सोल्यूशन ये भी है कि आप ब्लेड सर्वर टेक्नोलॉजी यूज कर सकते हैं कि another way to pack large number machine into small spaces. अभी मैंने आपको उसकी डायग्राम दिखाई थी ब्लेड सर्वर की जिसमें आपको एक बॉक्स के अंदर जो है एक बॉक्स के अंदर आपको वो टेक्नोलॉजी अवेलेबल है, स्मॉल सी स्पेस है और उस सिंगल चेसिस के अंदर बहुत सी स्लॉट्स हैं और हर स्लॉट जो है वो कार्ड है, ब्लेड आप कह सकते हैं उसको, और उसके अंदर सीपीयू और मेमोरी अवेलेबल है. तो ये भी एक सेविंग का तरीका है. द चेसिस सप्लाइज द पावर एंड नेटवर्क एंड मैनेजमेंट एक्सेस. तमाम चीजें उसके अंदर मौजूद है ब्लेड सर्वर के अंदर. और ईच ब्लेड हैज हार्ड डिस्क. हर ब्लेड यानी कि वो जो स्लॉट लगी हुई है इस पे सीपीयू और मेमोरी है, हर एक की अपनी जो है हार्ड डिस्क है. अदर ईच अदर अदर रिक्वायर ईच ब्लेड टू एक्सेस सेंट्रलाइज स्टोरेज नेटवर्क एरिया. सेंट्रलाइज नेटवर्क एरिया जो है वो आप उसमें एक्सेस कर सकते हैं. इसी तरह और भी बहुत सी डिवाइसेस हैं जो कि आपको स्पेयर उसमें जो है अगर एक जो है वो खराब भी हो जाती है तो स्पेयर है उसको आप कॉन्फ़िगर कर सकते हैं. तो ये भी बेसिकली सेविंग का एक तरीका है कि आप ब्लेड सर्वर टेक्नोलॉजी को यूज करें. और ब्लेड सर्वर जो है वो हमने अभी देखा बेसिकली इसमें वो आपको वेज बता रहा है कि कैसे आप एक कॉस्टली सर्वर जो परचेज करते हैं जिसकी कॉस्ट ही बहुत ज्यादा हाई होती है उसके अल्टरनेटली आप कौन कौन से जो हैं वेज हैं जिनके जरिए आप अपनी कॉस्ट को जस्टिफाई करके अपनी रिक्वायरमेंट को भी पूरा कर लें. जो सर्विस जो सर्वर ट्रेडिशनल सर्वर ने प्रोवाइड करनी है वो आप उसको प्रोवाइड कर लें. उसमें फिर उसने आपको एक बताया कि आप कम्युनिटी बेस्ड सर्वर जो है वो परचेज कर लें यानी कि लो क्वालिटी कम्युनिटी पार्ट्स यानी कि डिस्पोजेबल पार्ट्स के जो सर्वर जो आपको मशीन्स अवेलेबल हैं वो मल्टीपल्स ज्यादा ले लें ताकि आपकी वो. इसी तरह ब्लेड सर्वर टेक्नोलॉजी की बात कर रहा है कि ब्लेड सर्वर टेक्नोलॉजी लेके भी आप कर सकते हैं जहाँ पे मल्टीपल चेसिस एक सिंगल चेसिस के अंदर मल्टीपल स्लॉट्स हैं और हर एक का सीपीयू है. इसी तरह एक और तरीका है जिसमें आप उसको जो है आप सेविंग कर सकते हैं कि एक ही आपने कॉस्टली सिस्टम परचेज किया हुआ है सर्वर पावरफुल सर्वर उसको आप वर्चुअल सर्वर बना लें यानी कि हार्डवेयर सेम है पावरफुल मशीन है क्योंकि सर्वर नॉर्मली पावरफुल होती हैं तो पावरफुल मशीन है और उसके अंदर आप जो है उनके कंपोनेंट्स को सिंपली आप वर्चुअल सर्वर के अंदर कंपोनेंट में कन्वर्ट करते हैं. तो वर्चुअल सर्वर जो है वो बेसिकली लार्ज पावरफुल होता है और मोस्टली जितनी भी होस्टिंग प्रोवाइडेड कंपनी है जो नेटवर्क इंटरनेट की सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं होस्टिंग प्रोवाइड करती हैं वो बेसिकली वर्चुअल सर्वर्स को ही जो है प्रमोट करती हैं या अवेलेबिलिटी उनके पास जो है वर्चुअल सर्वर्स की है जहाँ पे बहुत सारे जो है यूजर जो है वो कनेक्ट होते हैं और थ्रू वर्चुअल सर्वर. तो वर्चुअल सर्वर भी दैट इज एन अदर मेथड या आप वे कह सकते हैं जिसके जरिए जो है आप कॉस्ट कर सकते हैं यानी कि मल्टीपल ऑपरेटिंग सिस्टम जो है एक सिंगल फिजिकल मशीन है मशीन आपके पास सिंगल फिजिकल मशीन है और उसके ऊपर मल्टीपल यूजर्स जो है वो सर्विसेज गेन कर रहे हैं और रनिंग मल्टीपल ऑपरेटिंग सिस्टम मल्टीपल यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम मल्टीपल चल रहे हैं उस एक सिंगल सर्वर के ऊपर. लिनक्स चल रहा है विंडो चल रहा है तो हर यूजर जो है वो अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक जो ऑपरेटिंग सिस्टम उसको रिक्वायर्ड है उसके मुताबिक उसको यूज कर रहा है. तो दैट इज एन अदर वे. तो बेसिकली वो कहता है हेडिंग जो थी हमारी बुक में वो ये थी कि मैनी इन एक्सपेंसिव सर्वर अल्टरनेट किस चीज का ट्रेडिशनल कॉस्टली जो सर्वर है जो हम पीछे इस चैप्टर के अंदर डिस्कस करके आए हैं
کہ سرور جو ہے وہ موسٹلی کاسٹلی ہوتا ہے، اس کا آلٹرنیٹ آپ کیا کر سکتے ہیں، اس کے مینی اینڈ ایکسپینسو سرور جو ہے پرچیز کر سکتے ہیں۔ تو ان میں اس ٹاپک کے اندر ہم نے یہ دیکھا کہ آپ کمیونٹی سرور بھی پرچیز کر سکتے ہیں جو کہ ریپلیس ہے اور ریپیئر ہو سکتے ہیں، اور آپ جو ہے بلیڈ ٹیکنالوجی یوز کر سکتے ہیں یا ورچوئل سرور ٹیکنالوجی کو یوز کرتے ہوئے آپ سیونگ کر سکتے ہیں۔ تو نیکسٹ جو ہمارا جو چیپٹر ہے وہ سروسز کیا ہے، وہ ہم نیکسٹ لیکچر